राह पुरखार है क्या होना है, राह पुरखार है क्या होना है। कठिन राह, इस राह से गुजरने के लिए पहले मौत से गुजरना होगा। मौत से पहले जिंदगी, फिर मौत, फिर कब्र, फिर मैशर। फिर मैशर में क्या क्या, मीजान, प्यास, नामे आमाल, पुल सिरात, कितनी घाटियां, कितना खतरनाक रास्ता। अगर पहले से ही पांव जख्मी हो तो तकलीफ बढ़ जाएगी। इन राहों से गुजरने के लिए पांव में जख्म नहीं चाहिए, पांव जख्मी नहीं चाहिए। जख्मी पांव लेके जाओगे तो तकलीफ हो जाएगी। इमाम कहते हैं सुनो, राह पर खार है क्या होना है, राह पर खार है क्या होना है, पांव उफ़दार है क्या होना है, पांव उफ़दार है क्या होना है। खुश्क है दुश्मन जालिम, खुश्क है खून के दुश्मन जालिम, सख्त खूंखार है क्या होना है, सख्त खूंखार है क्या हो। हमको पितर वही करना जिसे, हमको पितर वही करना जिसे, दोस्त बेजार है क्या हो, दुश्मन कैसा है पीछा नहीं छोड़ता। अल्लाह अल्लाह के नबी से फरियाद है नफ्स की बदी से, दुश्मन चला रहा है हम चलते जा रहे हैं, और दोस्त जो चाह रहा है वो खड़ी रहे। फिर सुनो, सख्त है खुश्क है खून के दुश्मन जालिम, सख्त खूंखार है क्या होना है। और हमको बित कर जिसे बिदकना, जिसे जिसके जानवर बिदक गया, सुना है ना आपने, जानवर बिदक गया, वो जब बिदकता है तो कुछ देखता किसी को क्या कर रहा हूं। हमारी हालत ऐसी है, लगे हुए हैं, वो बेजार है, वो दोस्त इन कामों से बेजार है, लेकिन हम लगे हुए हैं। हमको बित कर वही करना जिसे, दोस्त बेजार है क्या होना है, दोस्त बेजार है क्या होना है। तन की अब कौन खबर ले के लिए, हाय हाय कहते तन की अब कौन खबर,
تن کی بدن کی ظاہر کی، ظاہر کی کون خبر لے، تن کی اب کون خبر لے، یہاں تو دل کا آزار ہے کیا ہونا ہے، یہ دل ہی خراب ہو گیا، بیمار دل ہو گیا ہے، جب اندر ہی بیمار ہو گیا ہے تو باہر کی بات کرتے ہو، تن کی اب کون خبر لے ہے دل کا آزار ہے کیا ہونا ہے، آج آج دنیا میں جب ہم بیمار ہو جاتے ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہوتے ہیں نا، گلیوں میں جاتے ہیں نا، ڈاکٹر کیا دیتا ہے، کڑوی کڑوی دوائی دیتا ہے، کیا دیتا ہے، کڑوا مکسچر دیتا ہے نا، وہ بھی پیتے ہیں، اچھا نہیں لگتا پھر پیتے ہیں، ڈاکٹروں کی کڑوی دوائی پی لیتے ہیں، لیکن یہاں کیا ہے کہ میٹھے شربت دے مسیحا جب بھی ضد ہے انکار ہے کیا ہونا ہے، ضد ہے انکار ہے مسیحا جب ضد ہے انکار ہے کیا ہونا، اگر یہ دل اچھا ہوتا نا تو ہمارا خوشی علاج کرتا، حدیث پاک میں آتا نا کہ دل اندر جو قلب ہے نا، قلب یہ اگر اچھا ہے نا تو سب اچھا، اور یہی اگر اچھا نہیں ہے تو سب بیکار، ساری جو یہ اوپر سے لگا لو نا میک اپ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر یہ اچھا ہے اندر میں تو پھر باہر بھی اچھا ہو، اور باہر کتنا بھی اچھا ہو اگر اندر خراب ہے تو بات نہیں بنے گی، امام کہتا کہ دل اچھا ہوتا تو کیا ہوتا، دل کے تیمار ہمارا کرتا، آپ بیمار ہے کیا ہو، یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے، باغیچے چھوڑ کر خالی زمین اندر سمانا ہے، پر کٹے تنگ قفس اور بلبل، کٹ جائیں گے پر کٹ جائیں گے، بلبل کٹ جائیں گے اور تو اڑ نہیں سکے گا، پر کٹ جائیں گے قفس تنگ ہو جائے گا، تیرے پر کٹ جائیں گے دل بلبل، پر کٹے تنگ قفس اور بلبل، نو گرفتار ہے کیا ہونا ہے، نو گرفتار قبر کی پہلی رات، قبر کی پہلی رات بڑی سخت رات ہوتی ہے، وہ رات اگر گزر گئی نا اچھی تو پھر خیر ہے، بڑی ایسی رات ہوگی کہ ہم تصور نہیں کر سکتے، جب تک اس سے گزریں گے نہیں ہم کو تصور نہیں ہو سکتا، اسے سنا ہے قبر کی پہلی رات، پر کٹے قفس اور بلبل، نو گرفتار ہے کیا ہونا ہے، آج دنیا میں ہم چھپ کے گناہ کر لیتے ہیں، کوئی دیکھ نہیں رہا، میں اپنی بات کر رہا ہوں، اللہ مجھے معاف فرمائے، چھپ کے گناہ کرنا یہ بھی ایک بڑی دلیری ہے، میں سمجھتا ہوں، یعنی کہ یہ سوچ کر گناہ چھپ کے کرنا کہیں لوگ نہ دیکھ لیں، یعنی لوگوں کی فکر پڑ جاتی ہے کہ لوگ نہ دیکھ لیں، حالانکہ مر کے لوگوں کو منہ دکھانا بھی نہیں ہے،
मर के लोगों को मुंह दिखाना भी नहीं है। मुंह किसको दिखाना है? इमाम कहते हैं कि छुपके लोगों से किए जिसके गुनाह वो खबरदार है, क्या होना है वो खबरदार है, क्या होना है। छुपके लोगों के किए जिसके गुनाह वो खबरदार, बेपरवाही के साथ किए जा रहा है ना गुना, वो खबरदार है तेरी बेपरवाही का ये आलम। इमाम कहते हैं सुन ले, अरे ओ मुजरी में बेपरवा दे, सर पे तलवार है क्या होना है, सर पे तलवार है। ऐसा लगता है इस आला हज़रत दिख रहे होंगे, इस शेर पे को ये दो तीन शेर पे आला हज़रत को आला हज़रत ने कहा होगा कि तेरे बीमार को मेरे ईसा गश लगातार है, क्या वो लगातार है क्या वो है, नफ्से पुर जोर का वो जोर और दिल शेर है जार है, क्या वो लगातार है क्या हो और आपको इस माशरे में ऐसे लोग भी मिलेंगे जो बस यही कहते रहेंगे और अल्लाह गफूर रहीम है वो माफ कर देगा, अल्लाह गफूर रहीम है, जन्नत हमारी है बेशक अल्लाह गफूर रहीम है, और शक भी नहीं कि हम हुजूर के जन्नत भी हमारी है। लेकिन आप ये चाहो कि मैं बाजरा बोऊं और गंदम हासिल करूं, ये नादानी है ना। मैं जो बोओगे वो काटोगे ना, बंदा काम तो ऐसे करे पहले फिर उम्मीद रखे, नमाज भी पढ़े, फराइज व वाजिबात की अदायगी भी हो, गुनाहों से बचता भी रहे, फिर कहे मुला तो गफूर रहीम माफ कर दे, तब तो बात बनती है। नमाज भी ना पढ़े, हुकूक उल इबाद भी तलब करता रहे, नाफरमानी भी करता रहे, और फिर कहे अल्लाह माफ करने वाला। सुन लो ये बात नहीं बनेगी, वो गफूर रहीम भी है तो कहार भी है, जब्बार भी है, उसी सिफत कहार ना भूलो, वो रहमान है रहीम है, कहार भी है जब्बार भी है,
خوف اور رحمت کی میری جلی کیفیت ہونی چاہیے. بندہ اچھے کام کرے پھر کہے بولا معاف کر دیا, تب پیارا آتا ہے کہ بندہ میری عبادت بھی کر رہا ہے, گناہوں سے بچ بھی رہا ہے, پھر بھی کر رہا ہے معاف کر دے بولا, اپنے گھر میں سے معاف کر دے. ایک آپ کسی جگہ نوکری کرنے لگ جائے سمجھانے کے لیے, کسی کے پاس نوکری کرے ایک مہینہ پورا کام کرے, ڈیوٹی ٹائم ہو صبح 9 سے 5, آپ صبح 8 بجے پہنچ اور 5 بجے 10 بجے نہ رات محنت سے کام کرے, جب تنخواہ کا وقت آئے جب مالک تنخواہ دے تو آپ تنخواہ لیتے وقت یہ کہیں گے مالک مجھے معاف کر دینا, میں اپنی کام میں برابر کام کر نہیں سکا, میں نے وہ ڈیوٹی نہیں دی جو آپ کو چاہیے تھی, مجھے آپ معاف کر دیجیے گا. مالک کو پیار آئے گا کہ غصہ آئے گا کہ ایک تو بہت کام کیا, ایک تو اتنا کام کیا, ڈیوٹی سے زیادہ کام کیا, پھر بھی کہتا ہے مجھ سے کام نہیں ہوا, مالک خوش ہوگا تنخواہ بڑھا دے گا. تو بندہ سب کچھ کر کے پھر کہے منع کچھ نہیں کیا معاف کر دے تو اس مالک کو کتنا پیار آئے گا. یہ ہوتی ہے بات. اعلی حضرت فرماتے ہیں سنو کہ کام زندہ کے کیے, کام زندہ کے کیے اور ہمیں شوق گلزار ہے, کیا ہونا ہے شوق گلزار ہے تیار ہے, کیا ہونا ہے کچھ تیار ہے کیا ہونا ہے. کراچی سے حیدرآباد نہیں جانا بھائی, یا کراچی سے سکھر نہیں جانا, نہ لاہور جانا کہ بندہ کہ کوچ تیار ہے. یہ کوچ نہیں ہے بھائی, یہ کراچی سے لاہور والی کوچ نہیں ہے, یہ کوچ ہے. کہاں جانا ہے؟ انتقال کرنا ہے, جگہ بدلنی ہے. ماں کے پیٹ سے عالم احوا سے باپ کی پشت میں آئے انتقال کر کے, باپ کی پشت سے انتقال کر کے ماں کے پیٹ میں آئے, ماں کے پیٹ سے انتقال کر کے دنیا میں آئے, اب یہاں سے انتقال کر کے قبر میں جانا ہے, اور پھر وہاں سے انتقال کر کے محشر میں, پھر انشاءاللہ اللہ کا کرم ہوا اور حضور کی محبت دل میں رہی تو وہاں سے انتقال کر کے انشاءاللہ سیدھا جنت میں. مرنا ہے کدھر؟ اسے مرنا کدھر؟ وہ موت جس کے بارے میں ہم سنتے ہیں, یہ کسی غیر مسلم سے پوچھو, کسی غیر مسلم سے پوچھو کہ موت کیا ہے تو وہ کہے گا کہ بس موت کے وقت ایسا ہوگا کہ بس اندھیرا آئے گا, پھر اندھیرا پڑے گا, پھر اندھیرا پڑے گا, پھر اندھیرا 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 اندھیرا. کسی مومن سے پوچھو موت کیا ہے, مطلب مرنے کے بعد اجالا پھر اجالا پھر اجالا اور پھر اجالا اجالا اجالا. یہ موت تو ایک پل ہے جو ہمیں اس پار سے اس پار لے کے جائے گی. دنیا تو سرائے, تھوڑے دن تھوڑی گھڑیاں جس کو ہم 100 سال زندگی کہتے ہیں وہ کچھ بھی نہیں ہے, وہ ایک پل بھی نہیں ہو سکتا. میں کہتا ہوں بہرحال, ہائے رے نیند مسافر تیری کچھ تیار ہے, کیا ہونا ہے دور جانا ہے رہا دل تھوڑا. سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, کتنے لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو 60+ ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں 70 کے قریب لوگ ہوں گے, 70+ بھی ہوں گے دیکھ رہا ہوں, 50+ بھی ہوں گے, 40+ بھی ہوں گے, بچے بھی ہیں. سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, موت کسی کی عمر نہیں دیکھتی, یہ بات یاد رکھنا. لیکن جو 50-60 کراس کر گئے ان کے لیے تو وقت بہت کم ہے نا, بظاہر اللہ کے طرف سے سینچری مار لے تو الگ بات ہے, آج کے دور میں 50 مارنا بہت مشکل ہو گیا. تو جن کی عمریں زیادہ ہو گئی ان کے پاس تو وقت تھوڑا ہے نا. سنو,
दूर जाना है रहा दिल थोड़ा, राह दुश्वार है क्या हो ना गए, राह दुश्वार है क्या हो ना गए। अब मैं इस सवाल पूछ रहा हूँ, आला हज़रत ने पूछा इस्तफा में अंदाज़ पूछा, आला हज़रत ने घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं? मैं आपसे पूछता हूँ जाना है कि नहीं? हाथ उठा के कहूँ जाना है कि नहीं? जाना है ना। मैं कहूँ कुछ मौत मौत का मजा चखना है कि नहीं? कौन है कि नहीं कहेगा? हर एक चखना है ना, जाना है ना, जाना है ना। घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं, तो मत पे क्या मार है क्या होना है, मत पे क्या मार है। मत मारी गई ना भाई, पता भी है जाना है फिर भी तैयारी नहीं। घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं, जाना है जाना है, तो मत पे क्या मार है क्या होना है, मत पे क्या मार है क्या हो। मुझ समेत से पूछता हूं, हम में से कौन है जो मौत के लिए तैयार हो? इसको कोई मैं तैयार हूं? शायद एक भी हाथ नहीं उठा, मेरा भी हाथ नहीं उठा। मुबारक, यानी कि जिंदगी से तो हर कोई मफत करता, कोई नहीं चाहता कि बस मैं जाऊं। और जब बंदा सोचता है ना कि बस आएगी तो क्या होगा, तो फिर जिसम में लज्जत आ जाती है। कभी तस्वीर करके देखे कि मैं मर रहा हूं, अभी थोड़ी देर बाद मरने वाला हूं। वो सहाबी रसूल थोड़ी हैं, वो सहाबी रसूल थे। आका ने एक सहाबी से फरमाया कि तेरी उम्र अब एक साथ रह गई है, अगर कोई हमसे कह दे कि अब तेरी उम्र सिर्फ एक घंटा रह गई, साथ रह गई, तो हमारी हालत क्या होगी? हम वो समझाने के लिए कह रहा हूं, वक्त से पहले कोई नहीं मरता, समझाने के लिए कह रहा हूं कि हमें अगर कोई ना कहे ना एक साथ बात तू मरने वाला, तो हम उधर ही मर जाए, वो खौफ हो जाए। लेकिन वो साहब रसूल थे। अर्ज की हुजूर कोई ऐसा अमल बताएं जो इस एक साथ मेरे लिए बेहतर है। आका फरमाते इल्म हासिल कर, हदीस पाक, यानी कि अंदाजा करो कि इल्म की शान क्या है, इल्म का मकाम क्या है। आखिरी सात बच्ची है, आका फरमाते इल्म हासिल कर। अगर हमें कोई कह देना एक बच्ची है तो हम पता क्या करें? सबसे पहले बच्चों को बुला ले, आ जाओ भैया, आ जाओ सब, आ जाओ, अब वक्त जाने वाला है, तो ये इसको देना, तो वो उसको देना, तो ये मत करना, तो वो मत करना, तो ये सिर्फ दफनाना, तो वैसे दफनाना, तो ये करना, तो वो करना, सब जाने के लिए कह रहे है ना। अल्लाह ताला हम पर करम फरमाए। ये सोच सोच कर जान हल्कान हुई जाती है, जान हल्कान हुई जाती है, बार सा बार है क्या हो ना है, बार सा की हो तो ना, साथ अमल किया हो तो ना, कुर्बानी भी करते हैं ना ईद के दिन, तो भी पता नहीं इखलास कहां जाता है। भाई बड़ा जानवर लेके आऊंगा मैं, इससे तगड़ा लेके आऊंगा भाई, बड़ा जानवर सबसे अच्छा होना चाहिए मरले में, कहां गए इखलास? यही जानवर अगरचे छोटा क्यों ना हो, अगरचे कमजोर क्यों ना हो, अगर इखलास है ना तो कुल सिरात पर सवारी बनेगा, सवारी बन जाएगा, नेक अमाल आ जाएंगे। सुनो, पार जाना है
نہیں ملتی نا زور پر دھار ہے کیا ہو راحتوں تیغ پر اور تلموں کو گلائے خار ہے کیا ہونا ہے گلائے خار ہے کیا ہونا ہے اندھیرا ہوگا اندھیرا نو روشنی نہیں ہے سرچ لائٹ جاتی ہے نا دن رات میں اندھیرا ہوتا ہے تو کیا لگا لیتے ہیں بلب لگا لیتے ہیں روشنی ہو جاتی ہے نا ادھر روشنی ہوگی امن ہوگی وہاں نور ہوگا یہ روشنیاں کام نہیں آئیں گی امام کہتے ہیں کہ روشنی کی ہمیں عادت اور گھر تیرا اتار ہے کیا ہو کہ اندھیری رات کا چراغ ہے یہ سرکار کی جو داڑھی بار کی سنت ہے نا یہ کیا ہے قبر کا چراغ کیا ہے یہ اس کو اپنے ہاتھوں سے نہ بجھاؤ لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چراغ لے کے خدا کے لیے خدا کے لیے اپنے ہاتھوں سے اپنے قبر کے چراغ کو نہ بجھاؤ یہ ہوگی روشنی روشنی کی ہمیں عادت اور گھر تیرا اتار ہے کیا ہونا ہے بیچ میں آگ کا دریا جنم کے اوپر ہوگا بول بیچ میں آگ کا دریا قصد اس پار ہے کیا ہونا ہے قصد اس پار ہے کیا ہونا ہے من کا واسطہ مجھے اس دھوپ سے بچا مجھ کو تو شاپ جاڑوں میں اس دوپہر کی ہے امام کہتے ہیں آقا اپنے دامن پاک کا واسطہ مجھے اس دھوپ سے بچا لیا کیونکہ یہ سردیوں کی دھوپ یہ موسم سرما کی دھوپ مجھ پر شاپ ہے آقا میں اتنا کمزور ہوں کہ سردیوں کی دھوپ برداشت نہیں کر سکتا آقا اس دھوپ کو کیسے برداشت کر سکتا اس کڑی دھوپ کو کیسے جھیلے شعلہ زنار ہے کیا ہونا ہے شعلہ زنار کیا ہونا ہے شعلہ زنار ہے کیا جہنم کو زنجیروں میں جکڑ کر فرشتے لے کے آئیں گے اتنی خونخوار ہوگی اس کی دہشت سے لوگ مر رہے ہوں ایسی حالت ہو جائے گی 70,000 غالب لگانا ہوگی اور 70,000 فرشتے ہر لگام پر ہوں گے اور اس کو پکڑ کے لائیں گے وہ بڑی اپنی مطلب خونخاری پر ہوگی مطلب وہ اتنی خطرناک شکل میں ہوگی کہ بس پھر حضور آئیں گے اور حضور اس پر گرم کریں گے اس کے حضور کی ستیہ میں اترا پیچھے ہوگی امام کہتے ہیں کہ اس کڑی دھوپ کو کیسے جھیلے شولا زنار ہے کیا ہونا ہے ہائے بگڑی
در عین مجدار ہے کیا ہو ادھر کچھ نہیں ہوگا وہ دن تو جزا سزا کا دن ہے یہ دنیا ہے اس میں جو کرنا ہے کر لے توبہ کرنی ہے ادھر کر حضور کو ماننا ہے ادھر مانا آج لیں گی بنا آج مدد مانگنے سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مانگے توبہ کرنی ہے آج دنیا میں کر لے ادھر کچھ نہیں ہوگا امام کہتے ہیں ہائے بگڑی تو کہاں آ کرنا عین مجدار ہے کیا ہونا ہے عین مجدار ہے کیا ہونا ہے یہ شعر پڑھتا ہوں پڑھتا ہوں لیکن یہ شعر جب پڑھتا ہوں تو عجیب کیفیت ہو جاتی ہے اللہ تعالی قیامت کے دن تمام مومنوں کو اپنا دیدار عطا کرے گا جیسا اس کی شان کے لائق ہے کل دیدار کا دن ہے کل اور یہی بات بھی ہے اور یہ بات بھی ہے کہ حضور کا دیدار بھی ہوگا قبر میں بھی ہوگا حشر میں بھی ہو لیکن دیدار کرنے کے لیے کیا چاہیے آنکھ چاہیے امام کہتے ہیں کہ کل تو دیدار کا دن اور آنکھ بیکار ہے کیا ہو تیرا آنکھ بیکار ہے آقا تا کیجئے اس میں زیا دیجئے جلوہ قریب آ گیا تم پہ کروڑوں درود کل تو دیدار کا دل اور یہاں آنکھ بیکار رات میں تو اندھیرا ہوتا ہے بولو بندہ چھپ جائے گا دن میں کیسے چھپے سورج سبا نیزے پر ہوگا کل تو دیدار کا دل اور یہاں آنکھ بیکار ہے کیا ہونا ہے منہ دکھانے کا نہیں اور سر عام دربار ہے کیا ہو وہ کڑی
बार है हार गए क्या हो गए सुख हार गए क्या हो गए सुख हार गए क्या हो गए जिप हो जाता है कोई पकड़ लेता है तो हम बात मनाते नहीं ये नहीं ऐसा था नहीं नहीं ऐसे नहीं आपको गलत फहमी हुई ऐसे नहीं ऐसे था नहीं नहीं ये तो यूं था आपने गलत देखा आपने गलत सोचा यहां तो कर लेंगे वा नहीं बात बनाने की मजा वा नहीं बात बनाने की मजा चारा इकरार है हाथों से की है तो वो भी बोलेंगे जिस्म का एक एक हिस्सा उस बोलेगा गवाही देगा अच्छा किया तो अच्छाई की बुरा किया तो बुराई वा नहीं बात बनाने की मजाल चारा इकरार है क्या हो माँ बेटी का बेटे माँ का माँ बहुत ज्यादा मोहब्बत करती है ना आज दुनिया में माँ बहुत प्यार करेगी लेकिन मेरे भाइयों जो बहुत प्यार करती है ना माँ वो भी कल साथ ही देगी जो बाप इसके बेटे को भी हाथ करा के दिखाए खून जोश मारता है कि मेरे बेटे को हाथ किस लगाया कत्ल हो जाते लेकिन वो बाप भी काम नहीं आएगा सारे रिश्ते खत्म हो जाएंगे सब यही छोड़ देंगे साथ वालों ने यही छोड़ दिया बेकसी यार है क्या हो बेकसी यार नजा के वक्त होता है इसको बुला लो उसको बुला लो इसको देख लूं उसको देख लूं इससे मिल लूं उससे मिल लूं और साथ में खड़े होते हैं रोने वाले खड़े होते हैं और अफसोस करने वाले खड़े होते हैं आखिरी दीदार है मिलने वगैरह वगैरह हैं इमाम कहते हैं उस टेप से कसरत करते हैं और उसका निचोड़ भी बयान करते हैं कि ये मोहब्बतें दुनिया में करो लेकिन उतनी जितनी दुनिया के लिए जरूरत है असल मोहब्बत हुजूर से होनी चाहिए और ऐसी मोहब्बत किसी और से नहीं होनी चाहिए इमाम दर्द दे रहे हैं कि आखिरी दीद है आओ मिलने आखिरी दीद है आओ मिलने रंज बेकार है क्या हो ना है रंज बेकार किसी का कोई नहीं होगा इतना इतना करते हो सुनो नजा के साथ क्या करना चाहिए इमाम कहते हैं कि दिल हमें तुमसे लगाना ही न था दिल हमें तुमसे लगाना ही न था ये अब बस प्यार है क्या हो ना ये अब बस प्यार है बोना है दिल हमें तुमसे ना
गाना ही ना था, अब सफर पार है क्या हो। मैं बिछड़ रहा हूँ, बच्चों से बिछड़ रहा हूँ, किसी बीमार से पूछो, चलो बीमार से पूछो, चलो ज्यादा बात नहीं करो, बीमार से पूछो, किसी बीमार से पूछो जिसको यकीन हो चला हो कि बस अब मैं जाने वाला हूँ। वो कहता है कि बच्चा याद आ रहा है, मेरा बच्चे से जुदा हो रहा हूँ, हाय मेरी बीवी में जुदा हो रहा हूँ, हाय मेरे घर से जुदा हो रहा हूँ। ये क्या दिल हमें तुमसे लगाना ही ना था, लगा लिया दिल, अब सफर बार। किसी मोमिन से पूछो, वो तो बेकरार होता है कि कब मौत आ जाए, कब मैं जाके मिलूं। ये होता है मोमिन, ये फर्क है एक मोमिन में और एक आम बंदे में। वो डरता है मेरा होगा क्या, मैं जाऊंगा कैसे, लेकिन मोमिन कहता है कि मैं जाऊं कैसे, ये बताओ जाऊं क्यों। इमाम कहते हैं बेचनी आंख भी अश्कों की तरह दामन पर कि नहीं तारे नजर जुज दो से तारे दामन, जिस तरह दामन बोसीदा हो जाए और फट जाए और सिर्फ दो तीन धागों से जुड़ा रहे, जब तक दो तीन धागे हैं ना तो उसका ताल्लुक रहता है दामन से, और जैसे ही दो तीन तार टूटते हैं दामन अलग अलग। तो मोमिनों का दुनिया में ऐसे रहते हैं जैसे तीन धागे जुड़े हुए, कब टूटे हो जाए, ये होता है मोमिन की शान। और जो ऐसे होते हैं वो कहते हैं अब सफर बार है, क्या होना है। फिर जो जा रहा होता है तो वो अतराफ में अहबाब खड़े होते हैं तो रो रहे होते हैं, खूब रो रहे होते हैं। इमाम कहते हैं कि जाने वालों पे ये रोना कैसा, जाने वालों पे ये रोना कैसा, बंदा नाचार है क्या हो ना, बंदा नाचार लगाओ जो नजा वक्त नजा के वक्त भी आए, जो कब्र में भी साथ दे और जब मैदान में भी साथ दे कर जन्नत मिल जाए, दिल उससे लगाओ, आमिना के लाल से लगाओ, बाकी किसी से दिल ना लगाओ। ये दिल कोई ऐसी चीज तो नहीं कि हर एरे घरे को दे देते हो, ये दिल उसको दो ना जो लाज निभाना भी जानता हो, लजपाल प्रीति तोड़ दे रही, यानी बां फड़ दे उनको छोड़ दे रही, दिल उसको दो तो लाज दिमाना जाने। इमाम कहते हैं अगर ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा, कि नजा में ध्यान ना बट जाए कहीं, नजा में ध्यान ना बट जाए कहीं, बस प्यार है क्या हो ना है। हम क्या गम किस बात का है, जाने वाला जो है कहते हैं कि इसका गम है कि हर एक की सूरत, कभी बेटा आ गया कभी माँ आ गई, कभी बाप आ गया कभी बेटी आ गई, कभी बीवी आ गई, कभी घर आ गया कभी दौलत आ गई, कभी ये कभी ये कभी चीख चुना, सारी सूरतें घूम रही है और जिसकी सूरत चाहिए वो नहीं है। नजा में ध्यान ना पड़ जाए कहीं, ये अबस प्यार है क्या होना है, इसका गम है कि हर एक की सूरत गले का हार है क्या होना है, गले का इमाम ने इतनी बातें की, इतनी बातें की, इतना समझाने की कोशिश की, कहते हैं कि बातें कुछ और भी तुमसे करते, बातें कुछ और भी तुमसे करते, पर कहां वार है क्या हो ना। इतनी बात
बातें तो सुनने के बाद मेरा चोट खा जाए कि अब तो मुसलमान हूं मैं, अब तो मैं अच्छा हो जाऊं, अब तो नमाजी बन जाऊं, अब तो हुजूर की सुन्नत का आमिल बन जाऊं, अब तो छोड़ दूं दुनिया की मोहब्बत, अब तो छोड़ दूं गैर की मोहब्बत को, अब तो इस दिल से गैर की मोहब्बत को निकाल दूं और हुजूर की मोहब्बत दिल में डाल लूं। इतना कुछ सुनने के बाद तो होना चाहिए। इमाम कहते हैं पर कहां वार है, क्या हो रहा है। अच्छा, इतनी बात करके, क्योंकि खैर खौफ और रहमत की मिली जुली कैफियत होनी चाहिए ना इंसान में। सिर्फ खौफ पर नहीं, सिर्फ रहमत पर नहीं, खौफ और रहमत ये दोनों कैफियत मिलकर रहे तब बंदा जिंदगी गुजारेगा। डरा दिया, खूब डरा दिया, समझा भी दिया, लोग समझ भी गए, फिर कहते हैं क्यों रज़ा कुड़ते हो, हंसते उठो। सुभान अल्लाह, क्यों रज़ा कुड़ते हो, हंसते उठो, जब वो गफ्फार है क्या हुआ, जब वो गफ्फार है। को सुनकर कितनी बार आंखें अश्कबार हो चुकी थी, कितनी बार आंखें देख रहा था, रो रही थी, पर मैं भी अंदर से रो रहा था, आंखें भी रो रही थी। बात कैसी थी, लेकिन जब मक्ता सुन लिया ना, जब याद आ गए सब गम बुला दिए। क्यों रज़ा तोड़ते हो, हंसते उठो, जब वो गफ्फार है क्या वो।